नाज़रीन, पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने हर किस्म की नेमतों से नवाजा है। पाकिस्तान का फल भी दुनिया भर में अपने जायके की वजह से मकबूल है। कलात में जरदालू नामी फल जो खुबानी की एक किस्म है बहुत मकबूल है। आइए जानते हैं इस्माइल रुदीनी से। इन फलों में जरदालू को एक मुनफरद हैसियत रखते हैं। जिले कलात के इलाके सूराब और गिदर में वाज़े मिकदार में इसकी बागात काश्त की जाती है। जरदालू की कई अकसाम पाए जाते हैं। ये एक लजीज फल है। पाकिस्तान के दीगर सूबों के अलावा अफगानिस्तान, ईरान और दूसरे ममालिकों को बरामद की जाती है। ताजगी के दौरान लोग इसको बड़े शौक से खाते हैं, जबकि जरदालू को खुश्क करके इसकी मुख्तलिफ किस्म की चटनियाँ बनाई जाती है। गुज़िश्ता कई बरसों की खुश्क साली और बिजली की तवील लोड शेडिंग के बायस इस फल की अक्सर बागात खुश्क हो चुके हैं, जिसकी वजह से जरदालू की पैदावार में रोज बरोज कमी और रुनमा होते हैं। पानी की कमी की वजह से जरदालू की दरख्तें मुख्तलिफ अमराजों में मुब्तला हो चुके हैं। कैमरामैन यूसुफ मेंगल के साथ इस्माइल रोदिनी, दुनिया न्यूज़, कलात। नाज़रीन, बलूचिस्तान के बाद अब बारी है सूबा खैबर पख्तूनख्वा की और नजर डालते हैं सूबे की चंद अहम खबरों पर। डेरा इस्माइल खान में गंदम के खरीदारी मरकज में बदनज़मी के बायस काश्तकार सख्त परेशानी का शिकार हैं। डेरा इस्माइल खान में गंदम की खरीदारी का हदफ 6 लाख बोरी मुकर्रर किया गया था। ताहम उस वक्त जिम्मेदारों को अपनी गंदम फरोख्त करने में सख्त मुश्किलात का सामना है। मुतासरा जमींदारों का कहना है कि महकमा खुराक के अमले की मिली भगत से पेशावर और सूबे के दीगर इजला की गंदम गैर कानूनी तौर पर डेरा इस्माइल खान के खरीदारी मरकज लाई जा रही है और मजबूरन काश्तकार 1800 रुपए फी बोरी बेचने पर मजबूर है। उन्होंने इल्जाम लगाया कि महकमा खुराक का अमला 25 रुपए में बारदाना फरोख्त करता रहा है, जबकि बासर शख्सियात की गंदम गैर कानूनी तौर पर प्लास्टिक के थैलों में भी खरीदी जा रही है। गंदम खरीदारी मरकज के बाहर ट्रॉलों की बड़ी बड़ी लाइनें लगी हुई हैं और काश्तकार बेसरो सामानी के आलम में अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं। सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला के चेयरमैन सेनेटर तलहा महमूद ने कहा है कि लाहौर हमलों में खुफिया एजेंसी मुलव्वस हैं जो पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम पैदा करना चाहती हैं। मुल्क में नए सूबे बनाने में कोई हर्ज नहीं। हरीपुर में सेनेटर तलहा का कहना था कि हुकूमत सिर्फ इख्तियारात को मुंतकिल नहीं करना चाहती, आबादी के लिहाज से नए सूबे बनने से इलाके तरक्की करेंगे और खुशहाली आएगी। पाकिस्तान में वसाइल की कोई कमी नहीं, लेकिन फिर भी हुकूमत बिजली के बहरान पर काबू पाने में नाकाम है। उनका कहना था कि वो पूरे मुल्क को बिजली फराहम करने वाले जिला हरीपुर को हुकूमत की जानिब से नजरअंदाज करने की पुरजोर मजम्मत करते हैं। उनका कहना था कि बिजली की रॉयल्टी में से जिला हरीपुर के लिए खुसूसी फंड रखा जाए। नाज़रीन, मुल्क में जारी बदअमनी में खास तौर पर स्वात, बुनेर और दीगर इलाकों में सबसे ज्यादा नुकसान तालीमी इदारों का हुआ है। सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से क़याम अमन की कामयाब कार्रवाई के बाद 1 साल का अरसा गुजर गया, लेकिन शिद्दत पसंदों के हाथों तबाह होने वाले स्कूलों की तामीर नौ मुकम्मल ना हो सकी। आइए मजीद जानते हैं अनवर शाह से। जिला बुनेर में कशीदा हालात के दौरान 27 से ज़ायद तालीमी इदारों को तबाह कर दिया गया, जिससे हज़ारों तलबा का मुस्तकबिल तारीक हुआ। ताहम तबाहशुदा तालीमी इदारों की तबाही को 1 साल पूरा हुआ, मगर अभी तक उस पर तामीराती काम शुरू नहीं किया गया, जिसकी वजह से यहाँ पर तालीमी सरगर्मियाँ शदीद मुतासर है। बाज़ स्कूल खंडरात बन गए हैं, जबकि बाज़ तबाहशुदा तालीमी इदारों में टेंट स्कूल कायम कर दिए गए हैं। कशीदा हालात के दौरान बुनेर के इलाकी जुड़ में एक कॉलेज को भी शिद्दत पसंदों ने धमाका खेज मवाद से उड़ा दिया था। शदीद गर्मी की वजह से इन स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को शदीद मुश्किलात का सामना है और यहाँ पर पानी का भी मसला है, बहुत गर्मी है, बिजली का भी मसला है और यहाँ पर बहुत से लोग बेहोश हो जाते हैं और गिर जाते हैं ज़मीन पर। हुकूमत से ये मुतालिबा करना चाहता हूँ कि हमारे लिए एक नया स्कूल बनाए। स्कूलों में पानी की सहूलत बिल्कुल मुयस्सर नहीं। एक वाटर कूलर के पीछे सैकड़ों तलबा कतारों में खड़े पानी पीने के मुंतजर होते हैं। बाज़ औक़ात ज़्यादातर बच्चे शदीद गर्मी की वजह से बेहोश भी हो जाते हैं, जो अरबाब इक़्तिदार के लिए लम्हा फिक्रिया है। बेरहम गर्मी और आसमान से बरसती हुई आग, जबकि सहूलियात की अदम दस्तियाबी इन टेंट स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों की तालीम में रुकावट का बाइस बन रही है। जरूरत इस अमर की है कि हुकूमत सबसे पहले तवज्जो तबाहशुदा तालीमी इदारों पर दे और इनकी तामीर मुकम्मल करे। कैमरामैन मिनहाज बाबा के साथ सैयद अनवर शाह, दुनिया न्यूज़, जुअड़, बुनेर। खैबर पख्तूनख्वा के बाद अब आपको लिए चलते हैं 5 दरियाओं की सरजमीन पंजाब की तरफ और देखते हैं सूबे की चीदा चीदा खबरें। डेरा गाजी खान में सूरज सवा नेज़े पर आ गया। दर्जा हरारत 52 डिग्री सेंटीग्रेड से तजावुज करने से शहर की तारीख में पड़ने वाली शदीद गर्मी का 62 साला रिकॉर्ड टूट गया। शहरियों ने नहर का रुख कर लिया।
شدید گرمی اور طویل لوڈ شیڈنگ سے تنگ آئے شہریوں نے گرمی کے اثرات سے خود کو بچانے کے لیے نہروں کا رخ، جبکہ پرندے اور چوپائے بھی بے حال ہیں۔ شہریوں کے مطابق ڈی جی خان کی تاریخ میں اس سے پہلے ایسی گرمی کی لہر کبھی دیکھنے میں نہیں آئی۔ اس پر لوڈ شیڈنگ نے برا حال کر رکھا ہے۔ اس صورتحال سے تنگ آئے شہریوں کا مختلف مشروبات کی دکانوں اور ریڑھیوں پر کافی رش دیکھنے میں آ رہا ہے۔ لوڈ شیڈنگ کے باعث علاقے میں پانی کی بھی قلت پیدا ہو گئی ہے اور بازار میں برف کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ گیسٹرو اور ہیزے سمیت مختلف امراض میں بھی اضافہ ہوا۔ ریسکیو 1122 ذرائع کے مطابق حالیہ گرمی کی لہر کے دوران دن بھر کے دورانیے میں گرمی کی شدت سے بے ہوش ہونے والے افراد کی تعداد میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ چھانگا مانگا کے نواحی علاقے چک 32 میں وابڈا اہلکاروں کی غفلت کے باعث حادثہ، ایک بچہ ہلاک، ایک زخمی ہو گیا۔ چھانگا مانگا کے نواحی علاقے چک نمبر 32 میں وابڈا اہلکاروں کی غفلت کے باعث نہر میں کرنٹ آ گیا۔ نہر میں کرنٹ ہونے کی وجہ سے نہانے کے لیے جانے والا 12 سالہ محمد سفیان جاں بحق جبکہ اس کا ساتھی ارسلان شدید زخمی ہو گیا۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ 1 مہینہ پہلے سیفٹی تاریں ٹوٹ کر نہر میں لٹک رہی تھیں۔ اطلاع کے باوجود وابڈا اہلکاروں نے غفلت کا مظاہرہ کیا، جس کی وجہ سے حادثہ پیش آیا۔ عارف والا میں نیشنل پروگرام برائے خاندانی منصوبہ بندی کے سینکڑوں ورکروں نے سیاہ پٹیاں باندھ کر اپنے مطالبات کے حق میں احتجاجی ریلی نکالی۔ ریلی تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال سے بلدیہ چوک اور رکن صوبائی اسمبلی ڈاکٹر فروخ جاوید کے دفتر تک نکالی گئی۔ ریلی کے شرکاء نے مطالبہ کیا کہ انہیں مستقل کرنے کے ساتھ ان کی تنخواہوں میں بھی اضافہ کیا جائے۔ بصورت دیگر 3 جون کو پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے دھرنا دیں گے۔ پریم ریلوے یونین کے کارکنوں کا افسران کے خلاف شدید احتجاج، گلے میں روٹیاں لٹکا کر افسروں کے پتلے جلائے گئے۔ بھاولپور میں واقع جماعت اسلامی کے دفتر مسجد الحق سے پریس کلب تک نکالی جانے والی اس احتجاجی ریلی کے شرکاء نے گلے میں روٹیاں لٹکا رکھی تھیں، جبکہ بینرز اور پلے کارڈز بھی اٹھا رکھے تھے جن پر سماسٹا ریلوے اسٹیشن میں تعینات افسر کی مبینہ کرپشن کے حوالے سے نعرے درج تھے۔ پریس کلب کے مقام پر احتجاجی ریلی چھوٹے جلسے میں تبدیل ہو گئی، جس سے خطاب کرتے ہوئے ڈویژنل صدر محمد واسع خان کا کہنا تھا کہ 29 سال سے سماسٹا میں تعینات افسر چھوٹے ملازمین سے مبینہ طور پر رشوت وصول کرتا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اس کی غفلت اور لاپرواہی کی وجہ سے 2 مرتبہ شاہ شمس ایکسپریس کے بریک فیل ہوئے اور ایک بڑا حادثہ رونما ہوتے ہوتے رہ گیا۔ ریلی کے اختتام پر افسروں کے پتلے جلائے گئے۔ پاک پتن میں پنجاب ٹیچرز یونین کی زیر قیادت تحفظ حرمت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حمایت میں عظیم الشان ریلی نکالی گئی۔ ریلی گورنمنٹ ہائی اسکول کے گیٹ سے شروع ہو کر دربار حضرت بابا فرید پر اختتام پذیر ہوئی۔ شرکاء نے بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر مغربی ممالک کی اسلامی دشمنی اور آزادی کی آڑ میں توہین رسالت کرنے والوں کی سخت ترین الفاظ میں مذمت کی گئی تھی۔ اس موقع پر مقررین نے حرمت رسول پر جان قربان کرنے کے عہد کی تجدید کی اور ان ممالک کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ پروپیگنڈا کرنے والوں کے ساتھ سیاسی اور سفارتی تعلقات منقطع کیے جائیں۔ وفاقی وزیر برائے مذہبی امور سید حامد سعید کاظمی نے کہا ہے کہ افراط زر اور روپے کی قدر میں کمی کے باعث حج پیکج میں اضافہ نظر آ رہا ہے۔ رحیم یار خان آمد پر شیخ زید ایئرپورٹ پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے حامد سعید کاظمی کا کہنا تھا کہ صدر مملکت آصف زرداری اور وزیر اعظم کی ذاتی دلچسپی کی وجہ سے حج پیکج میں کمی کا امکان ہے۔ اس سلسلے میں صدر مملکت کے حکم پر مشیر وزیر خزانہ اسٹیٹ بینک کے گورنر سے ملاقات کر رہے ہیں تاکہ حج پیکج میں 20,000 روپے کی کمی کو ممکن بنایا جا سکے، مگر افراط زر، ڈالر اور ریال کی قیمتوں میں اضافے کے باعث حج پیکج میں اضافہ نظر آ رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس سال اگر ملتان ایئرپورٹ کی تزئین و آرائش مکمل نہ ہو سکی تو رحیم یار خان سے حج فلائٹس کا اجرا حج درخواستوں کی تعداد پر منحصر ہوگا۔ صادق آباد میں گورنمنٹ اولڈ ہائی اسکول کی طلباء شدید گرمی میں گرم اور گندا پانی پینے پر مجبور ہیں۔ صادق آباد جیسی کثیر آبادی پر مشتمل شہر میں گورنمنٹ اولڈ ہائی اسکول کی طالبات شدید گرمی میں اسکول کی واحد ٹینکی کے نل سے گرم اور گندا پانی پینے پر مجبور ہیں۔ اسی نل سے اسکول میں گھومنے والے آوارہ کتے بھی پانی پیتے ہیں۔ 4 عدد الیکٹرک کولر انتظامیہ کی عدم توجہ کی بنا پر کوڑے کی ٹوکری بن چکے ہیں۔ یہ اسکول شہر کا سب سے بڑا اور قدیم اسکول ہے جس میں مضافات سے طالبات کی کثیر تعداد علم حاصل کرنے کے لیے آتی ہے۔ طالبات گرم اور گندا پانی پینے کی وجہ سے اکثر بے ہوش ہو جاتی ہیں۔ ہیڈ مسٹریس سے رابطہ کرنے پر انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس فنڈز میں صرف 400 روپے موجود ہیں، فنڈز نہ ہونے کی وجہ سے ہم مجبور ہیں۔ طالبات نے حکومت سے اپیل کی کہ پانی کے مسئلے کو ترجیحی بنیاد پر حل کیا جائے۔ ابھی باقی ہے اعتماد کی جھیل کی زد میں آنے والے علاقے، ششکٹ میں زندگی کے آثار نہ ہونے کے برابر رہ گئے۔